अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपने आज हमारा थंबनेल पढ़ा कि सरकारी मुलाजमीन के लिए बहुत ही बैड न्यूज़, नया कानून नामंजूर, ये सरकारी मुलाजमीन का कहना है। और पेंशन में जो कटौती हो रही है, तनख्वाहों में अदम अदायगी हो रही है। और आपने देखा कि जितने भी सरकारी स्कूल थे उन सब स्कूलों को प्राइवेट कर दिया गया और बच्चों को भी अब फीसें अदा करनी पड़ेंगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको तफसीलन बताने जा रहा हूं कि इस पर काफी सारे नोटिस आ चुके हैं और काफी सारे मामला खड़े हो चुके हैं और सरकारी स्कूल के जितने भी टीचर हजरात या बच्चे हजरात थे वो इस वक्त टेंशन का शिकार बन चुके हैं। क्योंकि मैं आपको वाजिया कर देना चाहता हूं कि ये कानून पाकिस्तान में मंजूर होना चाहिए या नहीं, और ये मंजूर होगा या नहीं। क्योंकि इस वक्त जितने भी सरकारी मुलाजमीन यानी कि सरकारी टीचर हजरात जो भी हैं, उनको सबसे पहले तो अपनी पड़ चुकी है कि हमारी जो इतनी इतनी तनख्वाहें थी वो कहां से अब हम लेंगे, कहां से लाएंगे और किस तरह से अपना पेट पालेंगे और अपने बच्चों का पालेंगे। और दूसरे नंबर पर आपको बताता चलूं कि जो सरकारी मुलाजमीन अपनी नौकरियां छोड़कर घरों में बैठे पेंशन ले रहे थे, उनके लिए सबसे बैड न्यूज ये है कि उनकी हमेशा के लिए जो पेंशन बंद हुई है वो क्या 100% दुरुस्त हुई है या फिर गलत हुई है, होनी चाहिए थी या फिर नहीं होनी चाहिए थी, इसके बारे में मैं आपको वाजिया कर देना चाहता हूं। और जो पेंशनों में कटौती हो रही है, तनख्वाहों में अदम अदायगी हो रही है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि सरकारी मुलाजमीन के लिए जो बुरी खबर है वो क्या है, नया कानून मंजूर है या नामंजूर है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको बताता चलूं कि काफी दिन से सरकारी मुलाजमीन पिया जाम हड़ताल कर रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं, जलसे जुलूस कर रहे हैं और हुकूमत को कह रहे हैं कि ये जो दस्तूर है ये हमें मंजूर नहीं है। और बच्चों को सरकारी जितने भी स्टूडेंट थे सबकी छुट्टियां मुकर्रर कर दी गई हैं। कुछ छुट्टियां खत्म होने वाले थी, फिर 10 छुट्टियां बढ़ा दी गई हैं सरकारी जितने भी बच्चे हैं। तो इस वक्त जितने भी मुलाजमीन सरकारी टीचर हैं उनको अपना पाला पड़ा हुआ है। वो कभी कहां मीटिंग पर जा रहे हैं और कभी कहां मीटिंग पर जा रहे हैं और कभी कहां जलसे जुलूस पर जा रहे हैं। इस वक्त लाहौर में आपने देखा होगा कि काफी सारे लोगों ने धरने दिए हुए हैं, काफी पुलिस मुकाबले हो रहे हैं, काफी हाथापाई हो रही है। जितनी मेरी माए बहनें टीचर हैं वो भी सड़कों पर आई हुई हैं। इसमें मैं आपको बताता चलूं कि ये नुकसान सिर्फ सरकारी मुलाजमीन टीचर हजरात का नहीं है, ये हमारा और हमारे बच्चों का भी नुकसान हो रहा है। वो किस तरह से, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में महंगाई जो है वो पहाड़ की तरह खड़ी हुई है, जिसको क्रॉस करने के लिए गरीब जब पहाड़ पर चढ़ता है तो सबसे पहले वो फिसल कर मर जाता है, महंगाई का पहाड़ उससे चढ़ा नहीं जाता। फिर दूसरे नंबर पर बात करूं, अगर सरकारी मुलाजमीन अगर प्राइवेट पर बर्दाश्त कर लेते हैं तो बच्चों का किस तरह से गुजारा होगा। क्योंकि जब सरकारी स्कूल में बच्चे वही पढ़ते हैं जो गरीब घराने के होते हैं। अगर इनकी फीस मुकर्रर कर दी गई तो घर के अखराजात कौन चलाएगा। बिजली, जो एक इंसान मजदूर पेशा है वो अपने घर के अखराजात मुकम्मल करेगा या फिर स्कूल के बच्चों की फीस अदा करेगा। प्यारे दोस्तों, सरकारी स्कूल के बच्चों की जो बुक्स या कापियां वगैरह या पेंसिलें वगैरह लेनी, ये भी एक मजदूर के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल है। क्योंकि जब हम पढ़ा करते थे तो थोड़े से बुक्स हुआ करती थी, लेकिन अब जो प्रेप नर्सरी बच्चे पढ़ रहे हैं इनका खुद का उनका इतना वजन नहीं होता जितना बैग का वजन हुआ पड़ा है। प्यारे दोस्तों, बात करने का मकसद ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में अगर कोई मजदूर आदमी अपना मकान का घर पे बैठा है, वो अपने मंथली मकान का किराया देगा या अपने बच्चों की रोजी कमाएगा या बिजली का किराया देगा या फिर पानी का बिल देगा या फिर अपने बच्चों की फीस अदा करेगा या फिर अपने बच्चों की बुक्स कापियां खरीदेगा। पर दोस्तों, ये फैसला आपने भी करना है, आपका भी हक बनता है कि आप भी निकलें। क्योंकि ये सिर्फ सरकारी मुलाजमीन टीचरों के लिए नहीं है, ये हमारे बच्चों का भी मुस्तकबिल खराब हो रहा है। कहा जा रहा है कि सरकारी जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं वो अपनी फीसें अदा करेंगे, उन फीसों के अंदर से टीचरों को तनख्वाहें दी जाएंगी। तो ये कानून जो है, हमारी जो हुकूमत है, ये कानून नहीं दुरुस्त। आप इस तरह से कर लें, जो पेंशनें बंद की हैं वो आपने दुरुस्त किया है, पेंशनें बंद होनी चाहिए। क्योंकि पेंशनों वाला काम जो है वो दर बदर चलता जा रहा है और जितने ऊपर लेवल के मुलाजमीन हैं,
حتیٰ کہ جتنے ریٹائر ملازمین سب سے زیادہ پینشن اس وقت جج حضرات لے رہے ہیں، جن کی 12 لاکھ روپے منتھلی پینشن بن رہی ہے پیارے دوستو، اگر وہی 12 لاکھ سے پاکستان کا قرضہ اتارا جائے تو پاکستان دنوں میں امیر ہو سکتا ہے، ترقی کر سکتا ہے۔ یہاں پر ہمارے کافی سارے سرکاری ملازمین ہیں جنہوں نے بیڑا دھو دیا پاکستان کا یہ پینشنیں لے کر۔ پاکستان میں یہ مستقبل ہونا چاہیے، یہ طریقہ کار ہونا چاہیے، جب سرکاری ملازمین ریٹائر ہوتا ہے اس کو اسی وقت اتنے پیسے دے دیے جائیں تاکہ وہ اپنا آنے والا جو مستقبل ہے وہ اپنا درست کر سکے۔ جب ہمارے یہاں سرکاری ملازمین ریٹائر ہوتے ہیں تو وہ ہمارے علاقے کے حساب سے اپنی مربع زمین خرید سکتے ہیں، اتنی ان کو پینشن دی جاتی ہے۔ پھر منتھلی جو پینشن ملتی ہے ان کو وہ علیحدہ۔ پیارے دوستو، یہ پینشن والا کام ختم ہونا چاہیے اور سرکاری ملازمین اور بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ جو نوکریاں کر رہے ہیں، کوئی جاب کر رہے ہیں، جو بچے پڑھ رہے ہیں، ان کا مستقبل آپ خراب نہ کریں، ہماری حکومت سے اپیل ہے اور ہم اس کی بڑھ چڑھ کر مذمت کرتے ہیں۔ اور جو آپ تنخواہوں میں عدم ادائیگی کر رہے ہو، یہ بھی آپ سرکاری ملازمین کے لیے بہت زیادہ زیادتی کر رہے ہو۔ اگر آپ نے 35% سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھائی ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل ہی نظام ختم کر دیں۔ ختم کرنے سے پاکستان کا نظام نہیں چل سکتا۔ اس وقت جو بچے گھروں میں بیٹھے ہیں، چھٹیاں کر کے بیٹھے ہیں، جن بچوں کو سرکاری بچوں کو چھٹیاں ہوئی ہیں، ان کا کتنا مستقبل خراب ہو رہا ہے۔ کبھی پاکستان میں کوئی بیماری آ جاتی ہے، کبھی کوئی بیماری آ جاتی ہے، کوئی کورونا جیسی وبا آ جاتی ہے، اللہ معاف کرے دوبارہ نہ آئے، ٹھیک ہے، کبھی کوئی وبا آ جاتی ہے۔ اب یہ والا معاملہ بن گیا، سرکاری ملازمین ٹیچر جو ہیں وہ بچوں کو پڑھا رہے جاتے ہیں بچے تو ان کو بھیج دیتے ہیں واپسی۔ یہ بچوں کا مستقبل خراب ہو رہا ہے، ہمارے آنے والے مستقبل بچوں کے جو ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں۔ ان کو کس نے درست کرنا ہے؟ ہم نے اور آپ نے درست کرنا ہے۔ تو سرکاری بچے جو پڑھتے ہیں غریب گھرانے کے، ان کے مستقبل خراب نہ کریں۔ اگر ایسا کرو گے تو آپ کو کافی سارے غریب لوگوں کی بد دعائیں لگ جائیں گی۔ پھر پاکستان میں کوئی آپ کو پڑھا لکھا نہیں نظر آئے گا، جاہل ہی نظر آئیں گے، کیونکہ غریب کا آدمی ہی پڑھ لکھ کے اوپر جاتا ہے۔ جو عیش و عیاش کی زندگی گزارتے ہیں، اچھے گھرانے کے ہوتے ہیں، ان کے بچے بھی پڑھتے نہیں ہیں۔ غریب گھرانے کے بچے پڑھ کے اوپر لیول پر آتے ہیں۔ جب غریب گھرانے کے بچے پڑھیں گے نہیں تو پھر اوپر کون آئے گا؟ پھر پاکستان میں آپ کو پڑھے لکھے نوجوان نہیں نظر آئیں گے، سب جاہل، بے وقوف، سب یہ ایسے کے لوگ نظر آئیں گے۔ باتیں تو بہت ساری دماغ میں آ رہی ہیں، لیکن اس وقت میں اچھا مناسب نہیں سمجھتا کہ میں وہ باتیں شیئر کروں، کیونکہ یہ کام جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ اس کی آپ بھی ہمیں رائے دیں، کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کی یہ اس کے بارے میں کیا رائے ہے۔ باقی جو سرکاری ملازمین اور جتنے بھی ہیں ان کی بھی پینشنیں بند ہونی چاہیے، اور جو یہ وابٹا والا سرکار نے کام کیا ہے کہ وابٹا والے جتنے بھی بجلی فری استعمال کر رہے تھے وہ سسٹم ختم ہو رہا ہے، تو یہ دونوں ہاتھوں سے میں سلام کرتا ہوں، کیونکہ جتنے بھی سرکاری ملازمین وابٹا کے ہیں وہ اپنے کے گھر کے جتنے بھی اخراجات ہیں وہ سارے بجلی پر استعمال کر رہے تھے، اور اب ان کو پتا چلے گا، جتنے بھی ملازمین یا جتنے بھی سرکاری ادارے کے عہدے دوران ہیں، سب کو ایک غریب جتنا ٹیکس اور بل ادا آنا چاہیے، تاکہ ان کو پتا چلے کہ وہ اتنے بڑے اے سی چلا کر بیٹھے ہیں اور غریب گرمی میں مر کر رہا ہے۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو کا جو بھی مقصد تھا وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر پھر بھی آپ کو ہماری ویڈیو میں کوئی بھی سمجھ نہیں آئی کسی بھی بات کی تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کو بتانے کے لیے 24 آور اویلیبل بیٹھے ہیں۔ آئی ہوپ کہ دوستو آپ کو ہماری ویڈیو بہت ہی اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک، چینل پہ پہلی مرتبہ ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں کھڑی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جو بھی ویڈیو اپلوڈ کریں سب سے پہلے آپ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں۔ اسی کے ساتھ میرے کو دو اجازت ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کو بہت سارا خیال رکھے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔